سيدنا محمد محمود المقام عند الله محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله له الحمد في الأولى مخلص مسلمان بھائیو السلام علیکم اللہ رب العزت نے نہایت ہی احسان عظیم فرمایا اس انسان نو اپنی قدرت دے دوواں ہتھاں نال تخلیق فرمایا اللہ عز و جل دی ذات اگر انساناں وچوں سانوں تخلیق نہ فرمائیندا تو بھی اودے کول کوئی سوال کرنے دی جرات کوئی نہیں رکھ سکدا اے اس دی خاص مہربانی ہے کہ سانوں انساناں وچوں تخلیق فرمایا پھر اس دے بعد خصوصی لطف و کرم اس اے فرمایا ہے کہ ساری انسانیت دی بقا واسطے بے عیب بے مثال اور معصوم انبیاء کرام علیہ الصلوات والسلام بھی مبعوث فرمائے تاکہ میرے اس خوبصورت سونے انسان دی زندگی نو کوئی دیمک نہ لگ جائے انہاں دوواں احساناں توں ودھ کے پھر اللہ نے احسان اے فرمایا کہ
कि अगर दुनिया तो मेरा नबी चला भी जाए, इंसान दी इंसानियत दा इनहिसार सिर्फ हो ना रहे। अगर मेरा पैगंबर दुनिया छोड़ के चला भी जाए तो इंसान दे पास मैं अल्लाह का भेजे होया ऐसा समान होना चाहिए है कि समान तो रहनुमाई हासिल करके इंसान अपनी जिंदगी नु महफूज रख सकता है। जिवें कि दुनिया के उत्ते एक सिलसिला चल रहा है अवाम उन्नास दे ज़हन दे अंदर ये सोच पैदा हो जाती है यार ऐ बंदा टुर गया तो पीछे के करे इस की बंदा तो वाद लभना ही कोई ना, फलाना बंदा मर गया तो यार साढ़े पल्ले के रहा है पीछे। तो अल्लाह पाक ने ऐसा सामान इंसान को नसीब फरमाया है कि अगर कोई बंदा टुर भी जाए तो तेरी इज्जत ते कामयाबी उसे दे नाल ना टुर जाए। तेनू सामान ऐसा देने हैं कि क़यामत तक अगर तेनू जरूरत पवे तो उसे कोल रहनुमाई हासिल करके कामयाब हो गया कर। ओ सब तो वड्डा फिर अल्लाह ने एहसान ए फरमाया कि अल्लाह फिर मौका महल के मुताबिक अपने पैगंबरां नो तोहफा किताब वाला भी नसीब फरमा दे कि पैगंबर अगर टुर जावे तो पैगंबर का मिशन उन्होंने मेरी किताब च मिल गया। मगर हालात के मुताबिक जिवे जिवे अदबार तदबीर चलदिया रही आखिर ते आके अल्लाह पाक ने फैसला फरमाया कि नबूवत भी आखिरी देले है ते किताब भी आखिरी दे। नबूवत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे बाद क़यामत तक नबूवत नहीं चल सकती। इसे तरह सारिया किताबा की सरदार बढ़ के आई है तो सिर्फ अल्लाह का कुरान बढ़ के देख लो। अल्लाह अपने सोने मुहम्मद मासूम के बारे फरमाता है कि सद्दक अल मुरसली, मतलब ये है कि पिछले नबियों की भी पहचान बने हैं तो मुहम्मद खैरुल अनाम बने फिर नबूवत पाके ना आंदा तो पिछले पैगंबर की नबूवत का भी किसी को पता चलना कोई ना। इसे तरह पिछलियां किताबा का भी आके दसिया है तो सिर्फ रब दे कुरान ने आके दसिया है। कुरान पाक अगर सोने मुहम्मद मासूम दे मासूम दिल ते न उतरदा तो पिछलियां किताबा का भी सानू पता कोई नहीं। मतलब क्या है, सारिया किताबा का सरदार तो सिर्फ रब दा कुरान ते सारे नबियां दा नहीं बल्कि सारी कायनात दा सरदार बन के आया तो मुहम्मद मुख्तार बन के आया। ना मुहम्मद जैसा कोई आ सकता है ते ना सोने मुहम्मद पाक दे दिल उत्ते उतरन वाले कुरान जैसी कोई किताब दुनिया ते आ सकती। इस वजह तो अल्लाह फरमाया कि नबियां ने तो अपना वक्त गुजार के टुर जा मगर जेड़ा सामान हर इंसान की इंसानियत की कामयाबी का मैं अल्लाह ने नाजिल फरमाया वो है मैं रब दा कुरान।
تے اس دے بارے اللہ فرمایا نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون. کیا مطلب تھا کہ قرآن محفوظ رسی؟ کیا مطلب؟ اگر کوئی انسان دی زندگی نو کھون کیڑا دیمک کتھوں پھرن لگدا ہے؟ اللہ فرماتا ہے رہنمائی اپنے گھر وچ پئے ہو جال وچ قرآن نو چھنڈے جا, چھنڈ کے تے صاف کر کے ادھر مطالعہ ایک واری تو چکرے تیری ساری بیماریاں نو ہٹا کے کامل درجے دے انسان میں اللہ خود تیرو بنا دے. تیری کامیابی دا سامان اسا ضائع نہیں ہون دیتا. قیامت ہوئی محفوظ اپنے ایمان نال دسو سارے نبیاں دا سردار ہے سونا محمد رسول اللہ. ایک بار اچا چپڑو صلی اللہ علیہ وسلم. او دنیا چھوڑ کے چلا گیا, قرآن ہر گھر وچ گیا. اللہ نے تیری میری سوچ نو ختم کیتا ہے کہ جڑا تو آندا ہے اور جی میں لوگ کہتے ہیں یار علامہ احمد سید خان رحمت اللہ علیہ تر گئے تو پیچھے کے بڑھ گئے, شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان تر گئے تو پیچھے کے بڑھ گئے. اللہ فرمائیدہ پیچھے سب کچھ پہ آئے قلیم اللہ ہر کے لکھا تر جاوے دنیا مٹ جاوے مگر یہ اپنی انسانی سامان قرآن. دنیا آندی راسی وہی راسی مولوی آندے راسن چلتے راسن, یہ نبی نہیں رہتا ملا دی کیا حیثیت ہے؟ مولوی بھی تو ہوئی سی پیر بھی تو ہوئی سی مگر ملا تے پیر تے ویکھ کے اپنی زندگی نو برباد مت کر. اگر اپنی زندگی نو سوارے دنیا تے سوکھ مولوی گھر وڑ سکدا ہے؟ ورسی تو ایک دے دو ہی کرے سی او گھاٹا ہی کرے سی. مگر اے 100 سال تو تیرے گھر وچ پیا اس آج توڑی تینو کوئی نقصان دیتا ہے؟ نہیں دیتا, کیونکہ نیرا فائدے والی شے ہے نقصان والی نہیں ہے. جیڑی میں آیت پڑھی ہے اسے آیت دا میں ترجمہ تے مفہوم سمجھا رہا ہوں. میری گلاں تے سمجھ آ گئی جی؟ اللہ سب نو سمجھاون دی پھر تانوں مینوں عمل دی توفیق نصیب کرے. جویں کہ میرے عزیز مولانا عمر بدری صاحب فرما رہے ہیں تانوں اللہ پاک نے شعور دیتا ہے عقل فہم دیتا ہے سمجھ نصیب فرمائی. سمجھو جڑی گل کی سمجھ آ جاوے بندہ وہ ہوندا ہے جڑا گل تے کھلو ہے وہ بندہ ہوندا, جڑا گل تے نہیں کھلوندا وہ بندہ نہیں گندا ہوندا وہ انسان نہیں ہوندا. انسان کی خاصیت یہ ہے کہ اپنی گل تے بولو تو صحیح ہے یار سڈے نال کر چا وہ آتا یار میں فلانے بندے نو زبان دیتی ہے وہ میرا سودا ہو گیا ہوں تو بھاوے میں 4 پیسے زیادہ چا دے میری زبان ہے یا لگام ہے؟ لوگ آتے نا میری زبان ہے کوئی لگام ہے؟ لگام تو جی دے موڑو چاہ میں انسان ہاں میں زبان کی تھا تو رب نال زبان کی تھا بندہ بندے نال زبان کرے تے پھر جائے وہ بندہ نہیں ہوتا تو رب نال زبان کی تھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ میں مرتا پیا تیرے نال تا الہ کوئی نہیں تے محمد خدا کی توحید منکر کافر.
तो रब नाल ज़बान नहीं की थी। ला इलाहा इल्लल्लाह हो पढ़ो चाहे नवे सिरे जो पढ़ो मुहम्मद रसूलुल्लाह। गलती किथे समझ आ जाए बंदा ओ होंदा जो थाई खलो रहा है। मैं तो अपने अल्लाह का कुरान ले बैठा जिंदगी का कोई पता नहीं अगला बोल भी रब मैनू बोलन देवे या ना बोलन देवे जिंदगी का कोई पता नहीं अल्लाह इत्थो उठी वाली देवे या ना देवे। भाइयो खुदा दे दीन नू अल्लाह दे कुरान नू खेल तमाशा ना बना या मुसलमान सड़वावना छोड़ दियो। ये मुसलमान होकर रब दे कुरान दी इज्जत ते खैरत सी रह पाए मैं भी खा के समझा तुसा चार चार रोटियां खांदे हो सो मैं अद्धी खा के सह रहा यकीन ना तो मेरा वजूद ही इस बात का बैर सबूत है। चार चार मैं खादा हो हाँ तो मेरा ख्याल है इस उत्ते मैं फिट ना हो इतने तो मंजा रखना पड़ेगा। खुदा दे दीन की खैरत पैदा अल्लाह का वास्ता ही नहीं खुदा दे दीन दे नाल तमाशा उंज न करो जिवें कलंदर बांदर नाल खला करेंदा होंदा है। गालड़ तरह कदी थक मारे ते उस टीड़ी ते कदी उद्दू मारे ते उस टीड़ी ते इंसान आली जिंदगी गुजारो क्योंकि तेरी मेरी जिंदगी दा हया है के वफात तक एक एक साधी जमानत बन के आया है ता सिर्फ रब दा कुरान बन के। नारे तकबीर अल्लाह कलीमुल्लाह खान मुल्तानी यदि छुट्टी ये है कोई बंदोबस्त से दा अल्लाह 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 दे कुरान ने सोने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी आमद दा ऐलान फरमाया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और थोड़ा जिहा गौर करे आए जीवे कुरान पाक दे अंदर अल्लाह ने उसी तौर ते अपनी तौहीद दा ऐलान फरमाया है उसे तरह ही अल्लाह खिताब करके मुहम्मद रसूलुल्लाह दी नबुव्वत और रिसालत दा ऐलान फरमाया। मसलन कुरान पाक ने फरमाया या अय्युहन नास ओ लोगो उबुदू रब्बको हमेशा अपना मत्था झुकावना है तो कहीं अगू झुकावना है उसने अगू झुकाया है जिसने तुहानू अपनी कुदरत दे दोवां हत्थां नाल बनाया है। अल्लज़ी खलक़कुम जिसने तुहानू आप बनाया है जिवें उसने बनावण च कोई शरीक नहीं इन्ने उसकी सोरो पुकार ते इबादत च भी कोई शरीक है। उत्थे लफ्ज बोले या अय्युहन नास या अय्युहल्लज़ीन आमनू नहीं अय्युहन नास मौलवीए पीरे हे छोटे अपने बिगाने मुशरक है मोमिन है दुश्मन है या सज्जन है सारे अनु अल्लाह ने ही को ऐलान फरमाया अय्युहन नास ओ लोगो सारे दे सारे ज्यादा मुतवज्जे उबुदू रब्बकुम जिवे तुहाडे बनावण च ओहदा कोई शरीक नहीं इन्हें उसकी इबादत दे अंदर भी कोई शरीक कोई। इसे तरह जदा सोने मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु फतवे साथे लैंदे हो जो गुस्ताख रसूल है ते नबी पाक दा नाम आवे ते पढ़दे दरूद तुसा कोई नहीं उच्चा पढ़ो चा सल्लल्लाहु अल्लाह दे पैगंबर दी जदा नबूवत और रिसालत दा ऐलान दा मामला आया उत्थे भी अल्लाह फरमाया या अय्युहन नास कद जा अकुमुर रसूल बिल्ला
پیغمبر دی آمد دا میں اللہ تذکرہ فرمایا ہاں کہ انج دیاں زلفاں اللہ ہو سی انج دے متھے اللہ ہو سی انج دے چہرے اللہ ہو سی انج دے سینے اللہ ہو سی انج دی طور والا ہو سی انج دی گفتار دے رفتار والا ہو سی اس قسم دیا تعریفات عزت کمالات دے اوصاف والا ہو سی جا اکبر رسول بالحق جس پیغمبر دی آمد دے من رسول آ چکا ہی نہیں تے کلا نہیں آیا بالحق میرا رسول آیا ہے تے حق والا خزانہ قرآن بھی نال لے کے آیا وہ میرا رسول آ گیا دیکھو جویں توحید دا مننا ضروری ہے انجے محمد معصوم دی رسالت تے ایمان بول لو تو صحیح جب تک بندہ رسالت رو نہ سمجھے اس وقت تک اللہ دی توحید بھی سمجھے نہیں آ اور ساتھ اس چیز دی بھی وضاحت فرما دیتی کہ متا کوئی آکھے جو نبوت دا سہرا پواون تے جبریل آیا ہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو یا کچھ یہ جو لوگ آ دہن کہ نبوت دا سہرا جبریل علیہ السلام لے کے جو آئے تو دے کے چلے گئے حضرت علی نو علی رضی اللہ تعالی عنہ نو دے کے ٹر گئے اللہ اس چیز کی وضاحت کیتی ہے کہ اے میرا رسول بالحق میرا قرآن مر رب کو انہاں نو پسند کر کے کہہ گھلے آئے من رب کو اے تو آڈے رب دی طرف آئے ہیں اے اپنی مرضی نہ آئے ہیں نہیں ہے اچھا اور تو آڈا کیڑا کام فَأَمِنُوا خَيْرًا لَكُمْ میرا رسول بھی تو آڈے کول آ گیا ہے تے میں اللہ دا قرآن بھی تو آڈے کول آ گیا ہے ہون انہ دے نانو یا میرے قرآن نو چمن چٹن دی ضرورت نہیں فآمنو انہ تے کے لے آؤ بولو یار کاوڑے بیٹھے ہو رٹھے بیٹھے ہو بھکھے بیٹھے ہو کوئی مرستہ ہے چاول چاول کو نہیں پکائیں دے ہو دیتے مجھے اس قوم دا پتا ہے یہ اٹھ دے آڑے ہوندے پہن جی تُسا کے شاہ کھاسو میں آکھا میں کائی شاہ نہیں پسند کر میں نے صرف اٹھے میرا آمنا تُسا پسند کر لیو کھاون شاہ دی میری ضرورت کوئی نہیں کھاون واسطے میں گاؤ تھانی تو انہوں موقع دے مولوی ڈھیر بے ہوئے سکتے فآمنو خیر لکم جہان دی عزت خیر و برکت اگر بندہ جو حاصل کرنا چاہتا ہے تو آمنو میرے محمد کریم اترن والے قرآن تے ایمان پیدا کر لے ان تکفرو اگر تو میرے قرآن دا انکار چکیتا جے میرے محمد دی سنت دا انکار چکیتا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جِتَ
सारी दुनिया कबर चट हो जावे मेरे कुरान दा इनकार च करे मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह दी नबूवत और रिसालत दा इनकार च करे खावे मेरा ते शिकता मेरियां करदे रह जावन दुख मैं देवा तलता खैर बिना दियां रखी दियां पईयां होवन दुख मैं देवा ते यारवियां खैर बिना दियां दिपदियां पईयां होवन चावल मैं देवा ते कुलखानियां दियां देगा मोहां दे ना दियां पकदियां पईयां होवन अल्लाह फरमांदा है फइन्ना लिल्लाहि मा फिस समावात वल अर्ज सारी दुनिया कर मेरे तौहीद इनकार च करे मैं रब दी रुबूबियत इनकार च करे सारी दुनिया च कर मेरे मुहम्मद कुरान द इनकार च करे तवी अल्लाह फरमांदा मेरी मुलुकियत दे अंदर मेरी हुकूमत दे अंदर मेरी शहनशाही दे अंदर फर्क कोई नहीं आवना क्योंकि जमीन व आसमान दा मालिक कौन है ते इन्ना नु बना के ते वसावण वाला कौन है ए इन्हें च समझो चन उत्ते थुक सत्तर वाले दे मुंह उत्ते हट के थुकांदी है अल्लाह फरमांदा मेरा खा के जे मेरिया शिकायत करदा रह जाए तू अपना मुकाला पिया मलेंदा इयो जे हकमा दे नाल एक तजिल्लत वाली जिंदगी तो ए बसर करनी है मैं वो रब ने तो कुरान पाक वाला तोहफा तेनु इस वजह तो दिता खैर लकुम ताकि इहदे ईमान पैदा करके जिंदगी बसर तो करे ताकि दुनिया की जिंदगी दे अंदर भी खैर हो बरकत तेरे उत्ते आवे जदा मेरे कोल दिन ता हसदा हसदा तेनु जन्नत दा दाखला मिले अल्लाह फरमाता है ये सारा कुछ मेरा है तू भावे मैनु भौकदा ही रह जाए तभी मेरी खुदाई है सारा का ये तो समान में गलिया तो सिर्फ तेरे वास्ते गलिया तेरे फायदे वास्ते गलिया खैर अल्लाह तैनू खैर और बरकत देवण वास्ते मैं अल्लाह ने ये कुरान वाला खजाना तेरे घर तक पहुंचा एक बंदे नु बंदा जेब विच लख रुपया कट के देता है तो आता यार तेरियां जरूरतां ढेर है इस वास्ते अल्लाह यार तू ये लख रुपया रख ले अपने कारोबार च ला ले या जरूरतां पूरियां कर ले ओ मैनू आखे नहीं ये तू लख ले ले ते मैं बाबे शाह जमाल कोल ले नहीं सकदा उस मेरा नुकसान कीता बोल लो तो सही यार अपना कीता के मेरा कीता बोलो तो सही अपना कीता अल्लाह फरमांदा है सारी कायनात का शहंशाह बस मैं ते मैं तेनु आख्या इस कुरान उत्ते ईमान तू च रख तेरियां जरूरत मरला सारियां पूरियां फरमा दे खैर अल्लाह ते जे ए बंदा कुरान तू छिड़के खला है ते ए अल्लाह दा नुकसान कीती खला है बोलो अपना कीता ता ता अल्लाह दे कुरान ने फरमाया क्या मुशरिक से मस्जिद या मदरसे के लिए चंदा लिया जा सकता है और क्या मुशरिक से चंदा लेने वाले के पीछे नमाज हो जाती है बड़े मुफ्ती बैठे हो भाई तो यकीन नहीं गल है जिस पूछे ना दाढ़ी आ मुनाई बैठो अपने इस्लाम दी लीला लीला हो या पई होस मगर सानू जिथे वेखन ते इना दी सोच ये होंदी वे कह कोलो कह दे जरिए नाल इना दे कोल फतवे लवा के मुखालिफ नु खल्ला पौला जरूर मारा जिहड़ी मैं गल बैठा समझे ना उन्हों समझण दी कोशिश करो ये मसले शसले जड़े ना ये मसले घसले ये घसले जड़े ना मैं तकरीब तो बाद 10 मिनट इथा ही बस हां जिस किसी नु कोई सवाल होए मेरे को पूछ सकदे
जिहड़ी मैं हुण पे गल करना इस नूं ते मेरा दिल मनदा है अगर तुहानूं इह मेरी गल समझ आ गई तो यकीनन तुहाडे सारे मसले हल हो गए। अल्लाह अल्लाह असा तो अजे तोड़ी तुहाडे कोल इह नहीं मनवा सके जो मुशरक दी कुठी दे नेड़े न गए। तू सही आदे हो साडा प्यो ही को नहीं जो असा छोड़ हो जाए तू चंदिया नूं रोंदे वदे। अल्लाह अल्लाह मौलवियों को बड़े तिलकण दे दा होंदे ने उन्होंने को पुछी भी ना जो मुशरक की कुठी हलाल है या हराम है। वो अगो आते अस तो चाह ही कदी नहीं पी तेरे को मसला जबी है तो पूछे है हरामी आद मैं जो चाह ही कदी नहीं पी यानी वलाके मारने हो रहे तो मौलवियों तो पीछे बस है। अल्लाह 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 कुरान ने फरमाया है या अय्युहन्नास कद जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम। ओ लोगो अगे फरमाया जाअकुमुर रसूलु बिल हक हुण अल्लाह पे फरमांदा जा सारिया दलील जाए जेड़ा सारिया दलील तोड़ कर दे जिसकी दलील के बाद किसी होर की गवाही शहादत दलील की जरूरत ना हो। अल्लाह फरमांदा है मेरा शाहिद मुहम्मद रसूल अल्लाह पढ़ के आ गया है इस मेरे दे बाद कोई नबी या रसूल बन के नहीं आ सकता। जेड़ी इथी गल होनी है वो गल मैं रब दे कुरान दी आनी है ये मेरा मुहम्मद रसूल अल्लाह भी आ गया ही ने ते दुआ तोहफा तुहाडे कोलो केड़ा आया अंजलना कुरान खुद पिया फरमाइंदा है सिरा जनो वहा जाओ
ਅਸਾਂ ਉਸ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਸੂਰਜ ਵਾਸਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਿਰਾਜ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਮਗਰ ਉਸ ਸੂਰਜ ਦੀ ਸਿਫਤ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਈ ਹੈ अल्लाह फरमांदा है बनाया तो मैं उसनु ही सिराज ते बनाया मैं मक्के विच मुहम्मद नु सिराज मगर जिहड़ा आसमान आला सिराज ਸਾਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਸਿਰਾਜ ਮੁਨੀਰਾ ਇਹ ਸਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਠਹਿਰਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਾ ਹੈ ਉਸ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸੜ ਵੈਂਦੀਆਂ ਹਨ ਤੇ ਜੇ ਇਸ ਵੱਲ ਬੰਦਾ ਵੇਖੇ ਤਾਂ ਸੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਠਾਰ ਛੱਡਦਾ अल्लाह करीम फरमाइंदा है मेरा सोना मुहम्मद रसूलुल्लाह ये जड़ा मेरा मुहम्मद आया है मुनीर बन के आया है ते कुरान मेरा नूर बन के आया है हाँ लाके हो जा मदरसे ते मसीतां दे अंदर घीसियां लै लै के वत पढ़ना पौसी व समझना पौसी क्यों ना होए जी मौलवी नु 100 रुपया दे के तवील लिखा के घोल के पी ले बस अंदर रोशन हो गई मौलवी आखे भैया सौखा तरीका ओ जी मैं आके हाज ते ना ले बे हाजी हो गया ते व्यापार ही पैसे मिल गए ते दीन दे ठेकेदार ही नाराज तो नहीं होंगे पे हूँ कड़ी सुबह अल्लाह पचाव वाली है या सड़न वाली है अल्लाह अमल की तौफीक दे भाइयो केड़े समझदार बंदे अल्लाह की कसम इन्ना तवीजा ते कागज दियां पर्चियां ते टुकड़े दे विच असर होंदा खुदा की कसम सानू इन्ना मौलवियां कदों दा दुनिया तो गायब कर छोड़े बोटी बन रही आई अल्लाह ये सबक दिता है दिल के अंदर नूरानी के कुरान दी पैदा कर कुरान अली रोशनी सीने पैदा कर जब कुरान भर दिया तो गैरत आला बन गई से गैरत बन गई से गैरत बंदे मैं रब नु बड़े पसंद दी अगर तू कल्ला जंगल च हो तेरा बाकी खादर कितना दा भरया पिया होया मगर तू मेरा कुरान वहां दा लगा के रख मैनु रब होवा दी कसम ही फलाना टुटदा पिया है
फलाना मेरे पिछो नमाज नहीं पिया पढ़ता, फलाना मौलवी मेरे नाल नाराज होता पे। कई तो यही हो जाए या जहान दे हो गए समझने के बावजूद हम इके अखरा के कराए साडे वास्ते तो है अखी बराबर लाख लाना पे या अख एक रख या रख मोहम्मद रसूल अल्लाह दे या रब दे कुरान दा हया पैदा कर मुलवाने तेनु नहीं बचावला करीम अल्लाह तेनु नहीं बचावला लखा मसीद रल जावे मेरे मोहम्मद दी तक जुती नाल कोई मिल सकदा मोहम्मद ने शहीद करवाया तो कुरान के पीछे, फातिमा को जख्मी कराया तो कुरान के पीछे, कत्ल के मंसूबे बनवाए तो कुरान के पीछे, कलीमुल्लाह बेईमान होता है, हो जाए ओते मान लवे मोमिन की नजर होवे तो सिर्फ रब से कुरान होते होवे मौलवी का क्या पता सुबह कुछ दोपहर कुछ शाम मेरे पीछे चल के अपनी तो जिंदगी बर्बाद ना कर। जिंदगी अगर सुथरी बनानी है रब दे कुरान दे सिंगार पैदा कर, रब दे कुरान नाल मोहब्बत पैदा कर। और मैं बार बार आता अगर तवीजा के अंदर कोई असर होता अल्लाह की कसम सानू तो लोग लोले के लंगड़े कर छोड़ेगा तो नहीं आते तवीज ले जाओ छोर की छू और कर छोड़े सारे तवीज चलते पैन के मैं इन ठोकी बैठा लिखण आले लिखते पैन लवण आले थोड़े बच्चे अलहमदुल्ला कोई भी नहीं बड़े बड़े इलाके च गया मैं जिथे पहली दफा जाऊन होया अल्लाह की कसम है उन्होंने लोगों के मिजाज वेख के बंदा हैरान हो जाता पहली दफा उन्होंने रब का कुरान सुनिया पहली दफा मैं गया खुदा की कुदरत इंज दी है कि मेरे नाल एक साथी गयो है उन्होंने मैनू बड़ा आख्या जी इतने फलानी जमात है फलानी है फलानी है फलानी है। अच्छा कमाल की गल यह है मेरा उत्थे जलसा करावन वाला भी गैर जमाती आ खुदा दी तरफों ऐसा जलाल आया कि मैं त्रै घंटे तकरीर की मैं पता ही ना लगा जो मैं कितने टाइम अल्लाह का कुरान पढ़ चुका वो जो मेरे नाल गए होया वो मैं आखन लगा उस्ताद जी त्रै घंटे हो गए कि नहीं अज तुम करंट तो नहीं चलते बैठे मैं आख्या यार जो पढ़िया है ना अथवा तो कोई पता नहीं लिया जो गुके शबैठे खैर बार सात बंदे उठे तकरीर में जिस टाइम खत्म की थी वो आ गया मेरे को अल्लाह की कसम है उन्हें मस्त अपना स्पीकर खलो के ऐलान किया उन्हें आख्या भाई यार कुरान अज पहली बारी सुनिया असा अल्लाह को गवाह बना के तौबा पा कर रहे हैं असा ईमान ते जरा सानू अज अल्लाह के कुरान की समझ आ गई सात बंदे ऐलान कर सारी जिंदगी हलते रह गए मगर जब निकलन का टाइम आया दुम दबा के थे निकल गए अहमद सईद ने तुहाडे कोल चंदा मंगया अहमद सईद ने तुहाडे कोल वोट मंगे अहमद सईद ने तुहाडे कोल कोई पैसे मंगे हैं अहमद सईद की पहचान है रब दा कुरान है उसने गर्दन ते खंजर चलवा ले हैं मगर कुरान नहीं छड़िया नौ महीने जेल गुजार लिया कुरान नहीं छड़िया वो सबके पुत्रा नु चखे कर दिता है कुरान नहीं छड़िया दुनिया नु लिखाया बलोच दी इज्जत दा सामने तो सिर्फ रब दा कुरान बन गया आज उससे दे ना दे टुक्कर भी खाना है ते हया एक रखती नहीं है मुसलमान नस्ल आया कर अल्लाह ए चांदा है भावे एक की होवे मगर गैरत आ रहा है खुदा दे कुरान नाल तमाशा ना बना या तो समझ नहीं आई तू समझ नहीं आई सानू समझाओ जे आ गई है तो फिर उस कुत्ते यार तमाशा ना बनाओ जेड़ा एक बारी कड़ा चट लेंगे
कड़ा दी को लज्जत ही वखरी होती। एक बार कुत्ता चट लाए ना तो वत हर साल उसे मौसम ते मुंह उदा ही करती थी करता और जिदू चट के अल्लाह अल्लाह اَكُنْ بُرْهَانًا مِنْ رَبِّكُمْ میری برہان تہاڈے کولوں آ گئی انزلنا الیکم نوراً مبینا جتھے تینوں عقیدے دے اندر اندھیرا نظر آندا پیا ہوئے उठे लाइट वाले कर तकड़े दीवे दी बोल लो तो सही तेरे अकीदे दे अंधेरे मिटावन वाला है तो कड़ी किताब है अंधेरा छा दिया तो जो है ना अंधेरे छा गए सारे मुल्ला ते मियाने कठे हो गए आखें लगे जादू चल गया है रिवेता दे अंदर आ गया है एक अकाबरा दिया तारीर दे अंदर आ गया इत्थो तक भी लोग आखन लग गए के जादू पर हाके जादू लोग आते नहीं हालांकि जादू पर हक नहीं बल्कि पर कुफरे कुफरे जादू क्या है कुफरे ओए मैं नहीं कह रहा ये अल्लाह का कुरान फरमाता है लाकिन शयातीन कफरू युअल्लिमून الناس السحر ये जादू जेड़ा है ये शैतान दा इल्म है ते शैतान दा इल्म हमेशा कुफर होता है वो सजहात बोलो अंधेरे चल पे तूफान घुल पे कावर वास्ते पुठियां सिधियां ते पुठियां रिवेतां दा सहारा लेके जमात चमकावन ते लग गए ये ख्याल नहीं आया कि जमात जड़ी जमात नूं मैं चमकाईंदा पिया अगों वेखां तां सही तां मामला मुहम्मद पाक दी इज्जत दा है जमाता रहन ते भावे न रहे मगर मोहम्मद सोने की इज्जत ते आंच ना आवे जेड़ा पैगंबर दी बेअदबी कर दे अपनी जमाता चमकैंदा पे है ओ कदी उस जमात दे अंदर खैर नहीं है अल्लाह फरमाइंदा है कोई आखन लगे लबीद इब्न आसिम दियां धीआं ने सोने पैगंबर दे जुल्फां ले वाल उत्ते पर गड्ढी दित्तियां ते फूका मार मार के कुएं दे अंदर जाके एक पत्थर दे तले दबा के रख दित्तोने पर गड्ढी जो दित्तियां उस जादू दा असर पैगंबर ते इन होया चूंके जुल्फां जो पैगंबर दे सिर मुबारक दियां इस वजह तो जादू का असर भी पैगंबर के दिमाग ते पैदा हो गया सुहूल ते निसियान वाली मरज मुस्तकिल पैगंबर नूं लग गई अल्लाह दा पैगंबर दा हाकिम रात अपनियां बीवियां कोलों गया वा अगो बीवियां कोलों पुछया जावे आ तो कसम चा के आ दियां सानू अल्लाह दी कसम है पैगंबर अज रात साडे कोलों तां कोई नहीं आया पैगंबर दा मैं गिया अगो पैगंबर दियां घरवालियां दियां के पैगंबर ये रिवायत च आया पया मैं कोई आदत नहीं खड़ी ये रिवायत च आया कि अल्लाह दे पैगंबर दे दिमाग उत्ते जादू दा इंज असर होया कि पैगंबर दा चेता भी टिकाने ते अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पैगंबर आदा कि मैं अपनी अजवाज मुताहरात नूं मिल के आया अगो अजवाज कसम चा के आदिया कि अल्लाह दा पैगंबर साडे कोल हुण दसो इन्हां दोवें विचों कहिनूं सच्चा आखो ते कहिनूं कूड़ा पैगंबर दे घराने नूं कूड़ा आखिए तां काफिर बन गया जे माज़ अल्लाह पैगंबर दे बारे आखां जो गलत खला दा वा साडे पल्ले का शराय है बोलो जिन्ना अजवाज मुस्तफा दे
شہادت یا نساء النبی او میرے نبی دیا گھر والی لستن کا احد من النساء او میں مریم صدیقہ ورگیاں بھی کئی تھیں میں رب نے بنائی ہے اے محمد کی ماں ہی میں بنائی ہے محمد کی تھی فاطمہ ہی میں بنائی ہے ساری کائنات کے اندر عورتوں میں اللہ نے بنائی ہے تو قیامت تو بھی آندھی آ رہا ہے مگر جے کوئی میں رب کو پوچھے جو محمد کی گھر والی کی شان کیا ہے لستن کا احد من النساء ساری کائنات کی عورتیں ایک پاسے ہوئے تو ہی تو کھلی ہوئے نبی کوئی نہیں آیا تے نبی آخ میں دیکھو انہاں لوگاں نے کیسی کیسی روایتاں گھڑ کے نہ پیغمبر نو معاف کیتا نے نہ پیغمبر دے گھرانے نو معاف کیتا محمد صرف بس میاں ساری جماعت کا دستور ہے جادو چل گیا سونا محمد پاک تو بڑی شان ہے تھوک تو بھی اللہ پہرے دیندا ہے وہ دی تھوک نو بھی اللہ زمین تے نہیں ٹھان دیندا جس پیغمبر دی تھوک مبارک اتنی مقدس ہے اس پیغمبر پھر دا جادو چل سکدا بولو نہیں چل سکدا مندے ہو جنہاں دا عقیدہ ہے اج تا ایمان دی غیرت وکھا کے ہاتھ کھڑا سدھی نیت نال کر اے وکھیا سجے کمے کو منافق نے بیٹھا ہو نبی تے جادو دا اثر نہیں ہو سکتا جادو دا اثر دا قائل ہے پرلے درجے دا کافر ہے کیونکہ ایتھے کلیم اللہ دی عزت دا معاملہ نہیں ایتھے ہے عزت محمد رسول اللہ قرآن نے فرمایا ٹھیک بیٹھے ہو اج میں ٹھکورا وال کر کے لاونیاں ہیں بھائی چلو کچھ دیہڑے تہاڈیاں چولا کھڑک دیا تو رہے میری گلاں نو پلے بلے اے نہ ہوے جو ایتھوں اٹھیو تو بعد جھولی چھڈ کے اللہ دا قرآن فرماندا ہے میرا سونا محمد رسول اللہ انہاں اندھیرے کھول دتے نو کہ پیغمبر تے جادو چل گئے نقلے کفر کفر نباشت میں لکھی ہوئی گل نقل پیا کرے نا اتھو تک بھی لکھیا گیا ہے کہ اس جادو دے اثر دی وجہ تو پیغمبر مردمی قوت تو بھی محروم ہو گئے اللہ دا قرآن جا فرمان دے کھلن دا فائدہ سانو کیڑا ملیا اسا تا قرآن والا کوٹھا بنایا تا پیغمبر دے وجود نو بنایا جس پیغمبر دے بولن چرامت تے کھاون چرامت جس پیغمبر دے چلن تے ٹورن چرامت جس پیغمبر دے ہسن تے گوان چرامت جس پیغمبر دی حرکت تے سکون چرامت جس پیغمبر دی صورت تے سیرت تے بصیرت چرامت جس پیغمبر دی امامت امامت حذاکت نزاکت تلاوت قراءت جسامت یا درامت جس پیغمبر دی حجت تے لجت تے ملت تے سنت جرامت جس پیغمبر دے حضر تے نظر تے بدر تے ظہر تے اثر جرامت جس پیغمبر دی نبوی زہار کرامت جس پیغمبر دی یمین و شمال کرامت جس پیغمبر دی قیل تے قال کرامت جس پیغمبر دی یمین و شمال کرامت
جس پیغمبر دے عین عین کرامت جس پیغمبر دے شفقت عین کرامت جس پیغمبر دے بطن کرامت جس پیغمبر دے کرامت جس پیغمبر دے کتفین کرامت جس پیغمبر دے رجلین کرامت جس پیغمبر دے شیخین کرامت جس پیغمبر دے حسنین کرامت جس پیغمبر دے وزیرین کرامت جس پیغمبر دی تکمیل و تجمیل کرامت جس پیغمبر دی تاریر و تنظیر و تبشیر کرامت جس پیغمبر دی تقریر و تصویر کرامت جس پیغمبر دے تکمل تجمل خشیت خشیت حسن تنور تکرم تنزو تقدس تطہر کرامت جس پیغمبر دے غیاب و ذہاب و کتاب و خطاب و لسان و زبان و بیان دے اندر کرامت جس پیغمبر دے قرآن کرامت جس پیغمبر دے اسر تے یسر تے فکر تے فقر تے جس پیغمبر دی حرکت کرامت جس پیغمبر دی فرقت کرامت جس پیغمبر دی ایابت جہادت انابت خطابت تلاوت صداقت شجاعت کرامت جس پیغمبر دی اتقاہ اللہ فرماتا میرا پیغمبر اے تو تھوک سکتے تو سن سکے خوانو برما دوڑی پھار چھڑائے تو تھوک سکتے تے علی دی اشوب علی مرض والی آکھو میں اللہ شفا ہوں دے چھڑے دالا تو تھوک سکتے تے مریض دا سر پھٹے ہویا ٹھیک ہو جائے تو تھوک سکتے تے تیرے غلام اپنی تلیاں تے ملکے تے چہرے تے ملکے منور کر لے اس پیغمبر دی تاہر کرامت ہے تاکہ اللہ فرمادا کڑی کڑی شے گن کے میں اللہ دسا مکے مکے دے ہے ماں ارسلنا کا الا رحمت العالمین جس پیغمبر دی ہر ادا میں اللہ نے رحمت رکھ دیتے ہے او دو تو جاتا ایک سشکلو تھی پتھے دا عقیدہ ہو سکتا ہے اے مادر پیدر عذاب دا عقیدہ ہو سکتا ہے اے او بندہ سوچ رکھ سکتا ہے جس نو آج توڑی اپنا پیو لگتا ہی کوئی نہیں آئے اپنے پیو کدی پیغمبر دی عزت پہ حملہ کر سکتا نہیں ہے اللہ فرمائیدا ہے او میرے محمد تو شان ہی بڑی اعلی ہے اے تورے تے میں گواہیاں قران نال دیوا اے دی صورت دیاں گواہیاں میرا قران پہ دے دا ہوے اے نا کے گھر پہ نکلدا زلفاں دا چھڑکیندا ہوے تو اللہ قسم پیا چیندا ہے وزہ دنیا والے نے آکھیا ہے کہ محمد نو خدا بھی چھڑ گیا ہے کلا ہو گیا ہے اللہ فرماتا ما ودعا کا میرا پیغمبر ساری دنیا نو میں رب چھڑ دے سا مگر اپنے محمد نو رحمت دے آنا نو چھڑ سکتا نہیں پیغمبر دیاں ایڈیاں شانہ ہوئے جس پیغمبر دیاں اتنیاں اس کے طرف آتا ہوئے جیڑا پیغمبر اے اللہ حتیٰ کے تیر دیاں گلیاں دے اندر جیڑا پیغمبر مہموں تے لو روحان ہویا بدا ہوئے لوگ آکھن ساہر سے کائن آئے لوگ آکھن کے شاعر تے مجنون آئے لوگ میرے پیغمبر کو دیوانہ تے پاگل پہیا دے ہوئے تے بنیا دا عقیدے دا پتا کوئی نہیں ہوندا کدی پیغمبر نو ادن ساحر جادو کر کدی ادن جادو چل گیا کدی کوئی بکواس مرے دن پیغمبر تے مگر قربان جاو میرا خاندان پیغمبر دی دنیا تے شکایت ہوندی پئی ہوندی ہے اللہ کولو برداشت نہیں ہوندا اللہ سپیشل قران نازل کر کے محمد دی صفائی دا اعلان کر دیتا کیدا مزہ آندا پیا ہونا کہ ایک بندہ میری شکایت کرے ٹھیک
کہ مولوی بدر میری صفائیاں پیا دیندا ہوئے مولوی کیا لاکا ذکر رکھ وہ میرا محمد رسول اللہ مخالفت نو لے کے گھبرایا نہ کر جی جی تیری مخالفت سی انی انی میں اللہ تے مرود دے مخالف سجے دا کہ میں مخالفت کرے سا اے دبی وئی سی ہمیشہ سونا چمکدا ہویا کدی نہیں نکلدا پتھر چوں جب تک مشیناں دے رگڑے نہ چڑے پھر آخرکار سونار دے ہاتھ چڑھدا ہے پھر اس نوں پکاریا جاتا ہے پھر انہوں ہریٹھے نال رگڑ رگڑ کے چمکار دیتا جاندا ہے کئی مراحل چ نکلتا ہے تاں کہ تیری میری تھی پھیر دے گلے دی زینت بڑھدا ہے اللہ فرماندا ہے انہیں مومن آدمی جدا قرآن نو جفا مریندا ہے کئی شکیاں مصیبتاں وچوں گزردا ہے آخر کار کے نتر کے انج کھلوندا ہے کہ ول انج کے بکھڑدا ہے کہ جیں ابراہیم خلیل اللہ لکھ کے آ گیا ہے جیڑا بندہ میں رب دا اللہ دے قرآن تے اعتبار کرو اللہ دے قرآن تے ایمان رکھو بھائیو بریلوی دیوبندی بننا کمال نہیں مسلمان بن کے وکھاونا کمال ہے صرف مسلمان سڈاونے چی نہیں مسلمان بن کے وکھاونے مسلمان ہی بندہ بنے ودا ہوندا ہے تے ہر صبح اٹھی کے تے نائی آپ بنے اکھلتا ہوندا ہے رگڑے ہوندا ہے کھاڈی نو ویندا ہن میں صحیح ٹماٹر دا پتر بنیا کلا نبی دی سنت منا کے تے بندہ جڑا آکھے جو میں ہن سونا پہ الگ اللہ دی قسم او بندہ دائرہ اسلام وچ خارج ہو جڑا نبی دی داڑھی منا کے تے کہ سمجھیندا ہے میں ہن کے لگدا پیا داڑھی مناونا ایک الگ گناہ ہے ایک الگ جرم ہے مگر جڑا تھا نا جو میں ہن سونا پہ الگ دا اس سے اس بندے اصل ہٹ کیتی ہے تے محمد دی سنت کیتی ہے کیونکہ حسن تے سناپ تا اللہ نے محمد دی سنت جا رکھا تھا اے آدھا ہے میرا کھائی ہم تا توڑا پیا لگ رہا ہوں نائی ہے تے ہور پیا سونا جا رہا ہوں چاری آم ایمہ مجھتا ہی دین نا کتا فکتا فیصل ہے جیڑا تا ہی منا کے شیشے جو ویب کے وقتا تھا جو میں ہور سونا پیا لگ رہا فہو مرتدن اے مرتد آدمی ہے اے سجی اسلام دی ہوتی ہے داڑھی بناونا ایک الگ گناہ ہے مگر اے تنا کہ جو میں ہون اے لفظ بول کے حقیقت جے ائمہ مجتہدین نے انو مرتد دا فتوی کیوں لایا اس وجہ تو لایا کہ اس داڑھی منائیت تو چلو گناہ کیتا ہے اس مگر منا کے ہونا دا میں سونا اس اصل چ ہٹ کیتی ہے تو محمد دے چہرے تے سمجھیندے پئے ہو اللہ عمل دی توفیق ہن آمین نہیں آتے ہن او ہی نہیں آتے جڑی ایڈی ایڈی رکھائی اے تہاڈی کوئی داڑھی شاڑی کوئی جڑی ایڈی رکھا کے تے فیشن بنائے چھ یا تا رگڑاو بے ایمان بننا ہی نہیں تے کھول کے بن جے رکھاونی ہے تے پھر سنت دے مطابق مٹھ پوری رکھ او سمجھیندے پئے ہو ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਸੱਲਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਕਿਰਾਮਨ ਕਾਤੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਾਤੇ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਜਾਗਦੇ ਪਏ ਹੋ ਨਾ ਅਜੇ 10-15 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਹੋਰ ਲਾ ਲਈਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਦੂ ਦੇ ਅਸਰ ਦੀਆਂ ਰਵਾਇਤਾਂ ਪੜਨ ਵਾਲੇ ਅਨੇਰ ਗੋਲੀ ਖਲੋਤੇ ਇਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸਰ اندھیرا پائی کھلو تینوں روشنی ملنی تکڑے نور چ ملنی بولو انزلنا الیک
कुरान नूर है, इससे कोई दाग कोई नहीं है। ये दाग मिटावना है, दाग विखावन नहीं आया, दाग फैलावन नहीं आया, तेरी मेरी जिंदगी दे दाग मिटावन आया है। हुण आओ अल्लाह दा कुरान क्या पिया फरमांदा है, ओ मेरा सोना मुहम्मद रसूलुल्लाह, ए तेरे उत्ते इहो जे दावे ते इल्जाम ते बोहतान पै लैंदे आ। हकीकत क्या है मेरा पैगंबर, तू जे तुड़ी कुरान ना पढ़ के सुनाए, ओ तुड़ी रोशनी फैल सकदी। अल्लाह दा कुरान क्यों पिया फरमाइंदा है, इन्नहु लैसा लहु मुसलमान लो ईमानदार लो ओ है ना अगे ना तो इरादा तो है ना अल्लाह फिर तोड़ चढ़ा दी तौफीक नसीब फरमा दे अल्हम्दुलिल्लाह सही ईमान अल्लाह फरमांदा अल्लज़ीना आमनु जेड़े मोमिन लोग हैं हुण मोमिन केड़े हैं जड़ी मैं पहले आयत पढ़ी आई हूँ उस वाले पास आ अल्लाह जो फरमाया कद जा अकुमर रसूल पहला हक मेरे रब को फा आमेनू आमेनू मेरे मोहम्मद कुरान ते ईमान ले आओ जेड़ा इंज दा मोमिन होंदा है अल्लाह फरमांदा है मैं शैतान खड़क के गल कर दीती है लैसा लहू चल सकता जेड़े हर हाल दे अंदर उम्मीद रख दे तक दे उत्ते रख दे तवीजा ते नहीं यकीन रख दे ओ कहिंदे ते यकीन रख दे अपने पास चा करे अल्लाह फरमांदा है वाला रब्बे यतवक्कल ओ मोमिन जिन्हां दे घर उजड़ गए मकान
बे वतन हो गए मगर उम्मीदा कहते उत्ते रखी आए हो सारा कुछ उजड़ गए मगर उम्मीदा कहते उत्ते रखी आए हो 23 साल बीमार रहा है मगर उम्मीदा कहते उत्ते रखी आए हो 40 साल तोड़ी यूनुस मछली दे पेट च रहा मगर उम्मीदा कहते उत्ते रखी आए हो 40 साल पापा आदम ते हवा अल्लाह पाक मनाइंदे रह गए मगर उम्मीदा कहते सुनते ते मोए मुर्दे जींदे बोलो जींदे सुनते ते मोए ओए आखो तो सही है ढिले इंज पै बैठे हो कदी मोए नु अपने घर आंदे वेखे ते मोड़ आखो ना मोए मुर्दे ते जींदे सुनते ते ए केड़ा उल्लू दा पट्ठा मालू है जवाब दिता बिलकुल दिता अच्छा उस मोए का जवाब तू सुने अगू क्या बोलो तो सही है मोए सुन भी लिया जवाब भी दिता ये जींदा जरा सुनिया तेना जवाब मुड़ मोया कौन है चाहे मौलवी कलमा पढ़ सी था ये तो इनू बंदा इन 5 मिनट मिट्टी च पूर के रखे तो उन्होंने आखे जो पिछू घर तो आग लगी खाली फरक बहर ने निकले तो ताच से गल कर ये ना मुराद लुटेंदा जो साढ़े घरों है यार भी खावे तो साढ़े घरों कुल खावे तो साढ़े घरों तीजा खावे साढ़े घरों साता खावे साढ़े घरों चली सुआ खावे साढ़े घरों चली सुआ जा मुकदा नहीं पहले दुआ करना अल्लाह को चंगा सीमीदार कमाई खावन आले मुसलमान नहीं आते अल्लाह दे कुरान ने फरमाया सुल्तान अल्लज़ीना युबदिलूना जेड़े मेरे कुरान नु तब्दील कीते खलोते मेरा कुरान दला यस्माउ दे ते ए तब्दील करके आदा है बोलो युबदिलूना ए अल्लाह दे कुरान खलोता है मोहम्मद की सुन्नत का मुकाबला की थे खलोता है ये दाव चला मनाई तो मुशरिक ते जेड़ा मैं रब ते उम्मीद रखता है लई सलाउ सुल्तान उस ते तेरा जोर ओ भाइयों ने यकीन आंदा मैं चैलेंज पे करेला सड्डो अब रही निजाम मेरे उत्ते करे मेरे उत्ते जादू चलावे सारे डेरे गली खाना लेता अपनी जगह ते पाकिस्तान ले रल के मेरे उत्ते को भूखा पे मरेंदा होए मंत्र ते जंतर पे चलेंदा होए चलेंदा होए तवीज लिख लिख के पुरानी बेरी ते टंगेंदा पे होए मेरा ईमान है मैनू अल्लाह दी कसम है मेरे ईमान इस बाखर निजामी दा तेरे उत्ते तमीज चलते मेरे ते क्यों नहीं चलते मेरे उत्ते भूखे क्यों नहीं चलते इस वजह तो नहीं चलते अल्हम्दुलिल्लाह बलोच दा ईमान मजबूत है ये ता ईमान है ता रब दे कुरान ते है अल्लाह दा कुरान सच्चा दुनिया कूड़ी हो सकती है सारे मुल्ला गलत हो सकते हैं अल्लाह दे कुरान च मुगलत आ सकता नहीं है अल्लाह दे कुरान दा ये वादा जरा मेरे कुरान का हया करना लावे उद हया दिया
चादरों में अल्लाह अर्श को नाज़िल फरमा छोड़ दो ना, जिंदगी में फिर मिलेंगे जब कभी मौका मिला।